ऐवान बाला अपर हाउस जिसे कहा जाता है सेनेट, ये 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन में रखा क्यों गया था? मकसद इसका ये है कि ऐवान बाला में चूंकि तमाम सूबों से बराबर के अराकीन आएंगे और सेनेटर्स बनेंगे, तो फिर अब ये एक चीज इसकी जमानत हो जाएगी, गारंटी हो जाएगी छोटे सूबों को कि बड़े सूबे अददी अक्सरियत की बुनियाद पर उनकी हक तलफी नहीं कर सकते। ये उतना ही नेक मकसद है जितना नेक मकसद रिजर्व सीट्स या मखसूस नशिस्तें जिन्हें कहा जाता है, वहां भी यही मकसद ये था। पीपल्स पार्टी और नून लीग सिंध और पंजाब से तो फिर भी हम देख लेते हैं कि नजरियाती लोग कुछ आ जाते हैं, सियासी कारकुन भी कुछ आ जाते हैं, लेकिन पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे जब भी सेनेट के इंतखाबात का मामला होता है तो ये फिर अरबपतियों और खरबपतियों की अनाओं का एक खेल बन जाता है। सेनेट के इंतखाबात के बारे में पहले तो ये बुनियादी बातें हमें हमेशा जहन में रखनी चाहिए कि ऐवान बाला अपर हाउस जिसे कहा जाता है सेनेट, ये 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन में रखा क्यों गया था? इसकी वजह क्या है? इसकी जरूरत क्या है? इसकी जरूरत इसलिए है कि जो कौमी असम्बली है वहां पे जो अराकीन मुंतखब होके आते हैं मुख्तलिफ सूबों से, वो सूबों की जो आबादी है उस आबादी के एतबार से, जोग्राफिये के एतबार से, आबादी के एतबार से वो नुमाइंदे सिलेक्ट होकर कौमी असम्बली में पहुंचते हैं। अच्छा, चूंकि आबादी के एतबार से आते हैं तो लिहाजा फितरी बात है कि पंजाब और सिंध के एमएनएस कौमी असम्बली में ज्यादा होंगे क्योंकि दोनों सूबों की आबादी ज्यादा है, और जिनको आबादी के लिहाज से छोटा सूबा कहा जाएगा यानी पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान, वहां के जो इलेक्टेड एमएनएस हैं वो कौमी असम्बली में उनकी तादाद कम होगी। और ऐसा हमेशा रहेगा जब तक आबादी की जो तनासुब है वो ऐसा रहेगा, तब तक कौमी असम्बली में सूरत हाल यही रहेगी। जिसका मतलब यह है कि कौमी असम्बली में जब भी कोई लेजिस्लेशन, कानून साजी पूरे मुल्क के लिए होगी तो वहां जो ज्यादा आबादी रखने वाले सूबे हैं उनके एमएनएस चूंकि ज्यादा हैं कौमी असम्बली में, वो पंजाब है, सिंध है, तो वो अददी एतबार से हमेशा हावी रहेंगे और खदशा और खतरा ये रहेगा कि वो छोटे सूबों का हक खा सकते हैं, उनके साथ ज्यादती कर सकते हैं, पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान। इस मुसीबत का या इस प्रॉब्लम का इलाज है सेनेट, यानी कि सेनेट एक वो इदारा है, वो प्लेटफॉर्म है, अपर हाउस जिसे कहा जाता है। ऐवान बाला ये वो हाउस है जहां पे हर सूबे की आबादी और जोग्राफिया और उससे कतई नजर बराबरी के एतबार से, यानी जो तादाद पंजाब के सेनेटर्स की होगी वही बलूचिस्तान की होगी, वही पख्तूनख्वा की होगी, वही सिंध की होगी। तो मकसद इसका यह है कि ऐवान बाला में चूंकि तमाम सूबों से बराबर के अराकीन आएंगे और सेनेटर्स बनेंगे, तो फिर अब ये एक चीज इसकी जमानत हो जाएगी, गारंटी हो जाएगी छोटे सूबों को कि बड़े सूबे अददी अक्सरियत की बुनियाद पर उनकी हक तलफी नहीं कर सकते। क्योंकि कोई भी आईनी तरमीम हो या कानून हो, वो कौमी असम्बली से जब पास होगा, बजट मिसाल के तौर पे, तो सेनेट उसे पास करेगा तो वो पास होगा, यानी सेनेट की मंजूरी वो भी लाजमी है। तो ये है ऐवान, ये जो ज़ाहिर गरीब मुल्क है पाकिस्तान, उस गरीब मुल्क में सरकारी खजाने से आपने सेनेट क्यों रखा हुआ है, क्यों वहां पैसा जाता है? उसकी वजह यह है कि एक जमानत, एक गारंटी कि छोटे जो सूबे हैं उनके साथ कोई ज्यादती ना हो और एक काउंटर चेक भी हो। अच्छा, सेनेट में कौन लोग आते हैं? ये बिलवास्ता इनडायरेक्ट इंतखाब होता है। इसकी वजह यह होती है आमतौर पर कि वो लोग जो टैलेंटेड तो हैं लेकिन वो अवामी सियासत नहीं कर सकते, या सरमाया उनके पास उतना का नहीं है, या वक्त उनके पास उतना नहीं है कि वो उस तरह की अपने हल्के में जाके लोगों के साथ सियासत कर सके। तो वो फिर बिलवास्ता इलेक्शन के जरिए एक सेनेटर बनते हैं और उसके बाद उनका जो काम है वो ये है कि वो अपनी प्रोफेशनल एक्सीलेंस और तजुर्बे को सामने रखते हुए जो लेजिस्लेशन है या जो बाकी मामला आता है उनमें वो एक तरह से देखें ऐवान बाला में बैठ के नीचे लोअर हाउस कौमी असम्बली को, और अपने सूबे के साथ कोई ज्यादती ना होने दें। यह है असल मकसद। अच्छा, ये उतना ही नेक मकसद है जितना नेक मकसद रिजर्व सीट्स या मखसूस नशिस्तें जिन्हें कहा जाता है, वहां भी यही मकसद ये था कि वो लोग जो अवामी सियासत नहीं कर सकते या ज्यादा पैसा नहीं रखते, इलेक्शन लड़ने की ताकत नहीं रखते, उनको उनकी पार्टीज, ये प्रोफेशनल्स हो सकते हैं, फॉरेन पॉलिसी एक्सपर्ट्स हो सकते हैं, इकोनॉमी के एक्सपर्ट्स हो सकते हैं, जिनकी जरूरत से मुल्क को फायदा होगा, कौम को फायदा होगा, मकसद ये था। लेकिन आपने देखा कि मकसद पीछे रह गया
اور اصل میں کیا بن گیا؟ یہ ارب پتیوں کی اناؤں کا کھیل بن گیا. یہی معاملہ ریزرو سیٹس میں ہے. وہاں بھی یہ ہوتا ہے کہ وہ لوگ جو پارٹی کی قیادت سے بہت لائل ہوتے ہیں، یا تو ان کو نوازا جاتا ہے دوسروں کو دکھانے کے لیے کہ ہم سے لائل رہو گے، کسی نظریے کی پرواہ کیے بغیر، کسی اصول کی پرواہ کیے بغیر، کسی اخلاق کی پرواہ کیے بغیر، اگر صرف ہمارے ساتھ لائل رہو گے تو نواز دیا جائے گا. ریزرو سیٹ کے ساتھ بھی یہی معاملہ بن گیا. یا یہ کہ جو جتنا بڑا فائنینسر ہوتا ہے، پیسے پارٹی کو دیتا ہے، وہ پارٹی اس کو اپنی ریزرو نشست پہ ان کو لے آتی ہے. پریکٹیکل مطلب ہے، پریکٹیکلی یہ ہوتا ہے. سینٹ کا معاملہ بھی بدنصیبی سے اس طرح ہے. اچھا، پیپلز پارٹی اور نون لیگ سندھ اور پنجاب سے تو پھر بھی ہم دیکھ لیتے ہیں کہ نظریاتی لوگ کچھ آ جاتے ہیں، سیاسی کارکن بھی کچھ آ جاتے ہیں سینٹ میں، جو ویسے براہ راست سیاست کسی وجہ سے نہیں کر سکتے، تو یہ پارٹیز ان کو سینٹ میں لے آتی ہیں. وہاں تو پھر بھی 4 لوگ مل جاتے ہیں. لیکن پختونخوا اور بلوچستان انفارچونیٹلی یہاں پہ جب بھی سینٹ کے انتخابات کا معاملہ ہوتا ہے تو یہ پھر ارب پتیوں اور کھرب پتیوں کی اناؤں کا ایک کھیل بن جاتا ہے. یہ ان کی کمپٹیشن ہوتی ہے. ان کو جوائے رائڈ چاہیے 6 سال کے لیے، چونکہ سینٹ ٹوٹتا نہیں ہے، قومی اسمبلی ٹوٹتی ہے، سینٹ نہیں ٹوٹتا. تو ان کو زیادہ پیسے دے کر وہ بیسیکلی اپنے لیے ایک سٹیٹس سمبل خرید لیتے ہیں. یہ وہ چیز ہے جس کو وہ خریدتے ہیں. ابھی پختونخوا میں دیکھ لیجئے وہاں جو ہوا ہے، مطلب یہ کہ ایک طرف سے نظریاتی کارکن ہیں تحریک انصاف کے، دوسری جانب اعلان یہ ہو گیا ہے کہ وہاں حکومت اور اپوزیشن جو ہے وہ مل کر ناراض رہنماؤں کے خلاف ان کا اکٹھ ہو گیا ہے. یعنی وہ ایک ساتھ ان کا الائنس بن گیا. پختونخوا میں اپوزیشن اور حکومت کا الائنس بن گیا. کس کے خلاف؟ خود پی ٹی آئی کے نظریاتی یا ناراض آپ کہیے کارکنوں کے خلاف حکومت اور اپوزیشن پختونخوا میں مل گئی ہے. مرزا آفریدی کی کیا کوالیفیکیشن ہے؟ پی ٹی آئی کے اپنے نظریاتی لوگ اس کے بارے میں کیا گفتگو کر رہے ہیں؟ یعنی اس کی کوالیفیکیشن ماں سے وائس کہ وہ ایک بہت امیر آدمی ہے، اس کے علاوہ دوسری تو اب وہ سارے دعوے جو تھے میرٹ کے نظریات کے، وہ کہاں گئے؟ تو ایک دفعہ پھر وہی ثابت ہوا جو کہ ہمیشہ جنرل الیکشن میں بھی ثابت ہوتا ہے. اگر آپ دیکھیے وہ دیگر سیاسی جماعتیں بھی اور پی ٹی آئی بھی، کہ وہ اپنے ٹکٹ کو جب صوبائی اسمبلی کے انتخابات میں یا قومی اسمبلی کے انتخابات میں بھی جو ٹکٹس دیے جاتے ہیں، اس میں کتنے ترخان تھے، کتنے درزی تھے، کتنے ٹرانسپورٹر تھے، یعنی ادنا لیول کے، اس میں کتنے ایوری ڈے پیپل، کتنے اس میں اساتذہ تھے، کتنے ڈاکٹر تھے، کتنے نرس تھے، کتنے یوتھ کے لوگ کتنے تھے. ان کو ذرا آپ نکال کے دیکھیے، اور ان کی جگہ جن کو ٹکٹ دیے گئے ان کی کوالیفیکیشن ایک ہی چیز آپ کو دکھائی دے گی کہ سب کے سب ارب پتی لوگ تھے. تو نظریاتی لوگوں کو جن کے پاس پیسہ نہیں ہوتا ان کو ٹکٹ نہیں دیے جاتے، یہ صرف ارب پتیوں کو دیے جاتے ہیں. وہ جنرل الیکشن ہو، وہ ریزرو سیٹس کا معاملہ ہو، یا وہ سینٹ کا معاملہ ہو. تو ابھی بھی بنیادی طور پہ یہ وہی ارب پتی اور کھرب پتی لوگ جو کہ ایم پی ایس کے حوالے سے، اب دیکھیں نا جو خبریں آ رہی ہیں 22 کروڑ روپے بتایا جا رہا ہے ایک ایم پی اے کے لیے. تو یہ ایک وہ انتہائی نیک مقصد جو ملک کو چلانے کے لیے سینٹ کا ادارہ جس وجہ سے رکھا گیا تھا، اس کی پریکٹس جو ہے وہ عملی طور پر ارب پتیوں اور کھرب پتیوں کا پلے گراؤنڈ بن چکا ہے. اور ہر الیکشن میں یہ ہوتا ہے، خرید و فروخت ہوتی ہے، اور یہاں پہ آ کے سب ایک ہو جاتے ہیں، کیونکہ کھرب پتیوں اور ارب پتیوں کا یہ کلب ہے سارے کا سارا. یہ سب ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں کیونکہ یہ طبقہ ایک ہے، ارب پتی کھرب پتی. ان کا کسی بھی سیاسی جماعت سے تعلق ہو، اصل میں ان کی ایک جماعت ہے، ایک کلب ہے، اور وہ ہے ارب پتی کلب، کھرب پتی کلب. ان کی اصل جو اتحاد اور یونٹی کی وجہ جو ہے وہ سرمایہ ہے، جو یہ ایک دوسرے کے مفادات کا یہ تحفظ کرتے ہیں. انفارچونیٹ ہے کہ آئین میں وجہ کیا تھی، بہت نیک تھی، لیکن جو عملی شکل ہے وہ آپ کے سامنے